हम आप लाइव में आप सब लोगों का इस्तकबाल है। मैं हूं इमरान इनामदार। 2 दिन पहले हमने शोलापुर म्युनिसिपल इलेक्शन रिजल्ट्स पर जो 5 से ज़्यादा जो है मुस्लिम धुरंधर अच्छे कार्यकर्ता इलेक्शन हार गए, उन पर वीडियो बनाया था। ये 2 वीडियो बहुत बहुत चले, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला, बहुत से कमेंट आए, मैसेजेस आए। साथ ही साथ हमको शोलापुर के 2 एक्टिविस्ट जो है सामाजिक कार्यकर्ता, पुरोगामी कार्यकर्ताओं ने एक अपना ऑडियो मैसेज बनाकर भेजा है। उन्होंने खुलकर अपनी राय का इजहार किया है, तो हम ये ऑडियो जो है पब्लिक पोस्ट कर रहे हैं, तो आप लोग उनकी राय ज़रूर सुनिए। उन्होंने खुलकर शोलापुर के म्युनिसिपल इलेक्शन रिजल्ट्स पर जो मुस्लिम धुरंधर इलेक्शन हार गए हैं, इन पर अपनी राय का इजहार किया है। इलेक्शन में जो माहौल था, इस पर भी उन्होंने अपनी बात कही है। इससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। इनमें सबसे पहले नाम है आकिफ अहमद दफेदार साहब का, जो कि शोलापुर के रहने वाले हैं, मुंबई में बसे हुए हैं कई सालों से। पूरे बड़े प्रोग्रामी कार्यकर्ता हैं, सामाजिक कार्यकर्ता हैं, सियासी कार्यकर्ता हैं। हाँ, वो इलेक्शन भी लड़ चुके हैं, हर एक्टिविटी में आगे रहते हैं। उन्होंने खुलकर अपनी बात कही है। उसके बाद दूसरे हैं हाजी मतीन बागवान, जो कि शोलापुर का एक बड़ा नाम है, बड़ा सामाजिक कार्यकर्ता, प्रोग्रामी कार्यकर्ता, छत्रपति शिवाजी मुस्लिम ब्रिगेड के शहर अध्यक्ष। उन्होंने भी इस इलेक्शन रिजल्ट पर, शोलापुर महानगर पालिका के चुनाव के हालात पर खुलकर अपनी राय का इजहार किया है। आप लोगों से गुजारिश है कि गौर से सुनिए और अपनी राय जरूर दीजिए, जरूर कमेंट कीजिए, साथ ही साथ सब्सक्राइब भी कीजिए। दोनों वीडियो मैंने बड़े ध्यान से देखे। दरअसल दूसरा वीडियो पहला वीडियो होना चाहिए था, और पहला वीडियो ये दूसरा वीडियो होना चाहिए था। असल में इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स ये बहुत ही अलग चीज है। समाज में आपकी पहचान कितनी अच्छी है, आप कितने अच्छे सोशल वर्कर हैं, और लोग आपकी किस कदर इज्जत करते हैं। जैसे मैं भी बहुत पुराना बामसेप से जुड़ा हुआ और संभाजी ब्रिगेड से जुड़ा हुआ एक छोटा सा कार्यकर्ता हूं, और पूरे महाराष्ट्र के करीब करीब आधा महाराष्ट्र में तकरारी के सिलसिले में जा चुका हूं, और कई अलग अलग कम्युनिटी से बातचीत का मौका मिलता है। मैंने ये देखा है कि जैसे बामसेप में प्रबोधन करने वाले, समाज में जागृति करने वाले और बहुत ही उम्दा तकरीर करने वाले, बहुत ही मालूमात अफजा जिनको कहते हैं कि भरपूर नॉलेज जिनके पास होता है और बेहतरीन अंदाज में बात भी करते हैं, क्या वो इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स में कामयाब हैं? बिल्कुल नहीं है। मुसलमानों का इंटेलेक्चुअल तबका हम जिसे कहते हैं, क्या वो सियासत में कामयाब हैं? बिल्कुल नहीं है। दरअसल हमारे इंटेलेक्चुअल तबका, जिसे मैं बड़े अदब के साथ माफी चाहते हुए कहता हूं कि दीज आर सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल्स, एक बुनियादी चीज इंडियन डेमोक्रेसी में, बुनियादी चीज कि आपका वोट का अधिकार है। आप जिस इलाके, मान लीजिए वार्ड इलेक्शन है, तो उस वार्ड के अवाम की शिनाख्त क्या है, उनकी सोच का दर्जा क्या है, उनका अपना मयार क्या है, वो जिस उम्मीदवार को चुनते हैं वो उस वार्ड के अवाम का दर्जा, मयार, उनकी सोच का मयार, उनका तालीमी मयार और पॉलिटिकल अवेयरनेस का नुमाइंदा होता है, उनकी पहचान होती है। ये हमने सिखाया नहीं है। रोना ये है कि अक्सर मैं ये देखता हूं कि कोई भी उम्मीदवार चुनकर आकर कुछ नहीं करता। ये एक आम जुमला अक्सर हम सुनते आए हैं, बल्कि कई बार शायद हमने कहा भी होगा। अब सवाल ये है कि अगर कोई भी उम्मीदवार आपके लिए कुछ नहीं करता है,
تو آپ کم سے کم اتنا تو کر سکتے ہو کہ ایک صاف شفاف کردار کے ویل ایجوکیٹڈ شخص کو، جس کی اپنی سیاسی سماجی سوجھ بوجھ بھی ہے، کیا آپ اس کو منتخب نہیں کر سکتے؟ یہ تمام کے تمام تعلیم یافتہ طبقے پر ایک بڑا کوشچن مارک ہے۔ آپ جن کو چنتے ہو وہ آپ کے معیار کو بتاتا ہے۔ چور اچک کے بدماش گنڈے، شراب کے جوے کے اڈے چلانے والے اگر آپ چنتے ہو تو وہ آپ ووٹرز کی پہچان ہوتی ہے، آپ کا معیار ہوتا ہے۔ افسوس راجہ باغبان جیسے انتہائی قابل شخص کو بہت ہی بری طرح سے ہارنا پڑا۔ اور بات پچھلے 33 سال پہلے عرفان سر کی آپ نے کی تو میں نے بھی پرچار کیا تھا، اور ایک بہت ہی نیک شریف نمازی شخص بیگم پیٹ میں جو کسائی گلی ہے وہاں پر جو مسجد ہے، وہاں پر ایک شخص عرفان سر کو، اور میں بھی ساتھ میں تھا، ملا اور اس نے چھوٹتے ہی کہا کہ سر آپ کے جیسے پڑھے لکھے اور شریف لوگوں کا کام نہیں ہے سیاست میں آنے کا۔ وہ پڑھا لکھا بھی شخص تھا اور اس نے چھوٹتے سے کہا کہ آپ جیسے شریف لوگوں کا اور پڑھے لکھے لوگوں کا سیاست میں آنا کوئی کام نہیں ہے، کوئی کام نہیں ہے آپ جیسے لوگوں کا۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی آپ ایک طرف تو یہ کہتے ہو کہ ہمارے وارڈ یا ہمارے علاقے یا ہمارے نمائندے اچھے نہیں ہوتے، گنڈے ہوتے ہیں، 2 نمبر دھندے کرنے والے ہوتے ہیں، بدنام ہوتے ہیں، جیل کاٹنے سزا کاٹنے والے ہوتے ہیں، یہ سب چیزیں بھی ہیں، اور آپ اچھے امیدواروں کو منتخب بھی نہیں کرتے ہو۔ کتنا بڑا افسوس کا مقام ہے۔ یعنی آپ اچھے نمائندوں کو یہ کہتے ہو کہ آپ جیسے کام نہیں ہے، یعنی آپ خود برے لوگوں کو پسند کرتے ہو دوسرے الفاظ میں۔ پھر رونا کیوں روتے ہو بھائی؟ بھگتو نا۔ میں پھر کہنا چاہتا ہوں کہ ووٹ ایک امانت ہے، ایک ذمہ داری ہے، ایک فرض ہے اچھے اور برے میں سے چننے کا۔ آپ نے غلط کو چنا تو آپ گنہگار ہیں، آپ نے صحیح کو چنا، ہار جائے ڈپازٹ ضبط ہو جائے، لیکن آپ کس کو ووٹ کرتے ہو، ووٹ ایک امانت ہے۔ اس بات کو میں سمجھتا ہوں کہ کسی اور ایک چینل بنا کر اس بات کو خصوصاً یہ اویئرنیس کی بات، جو الیکٹرل پولیٹکس میں ہمارے انٹلیکچوئل اچھا طبقہ کیوں فیل ہوتا ہے اور اوٹ پٹانگ لوگ کیوں کامیاب ہوتے ہیں، اس پر بھی ایک ویڈیو بنائی جائے تو بہتر ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویڈیو تو بڑا اچھا تھا آپ کا، سن لیا میں نے۔ میں حاجی متین باغوان، مراٹھا سیوا سنگھ چھترپتی شیواجی بستر گڑھ شہر ادھیکش۔ بس میں یہی کہتا ہوں، آج کا بھی فی الوقت جو اور ہمارے جو دیکھنے میں آیا، انسانیت جس کو بولتے ہیں وہ ختم ہو چکی ہے۔ کیا کوئی لوگ ہرے کے پیچھے لگے، کوئی بھگوے کے پیچھے لگے۔ جو ہرے والے تھے پتنگ کے، جو بھگوے والے تھے کمل کرے۔ جو انسانیت کے لیے اور وچاردھارا کے لیے جو کام کرنے والے لوگ رہے، یہ سبھی جاتی دھرم کے لوگوں کا نقصان ہو گیا ہے۔ بس اس چیزوں کو اگر لوگ سمجھ لے تو بہتر ہے۔ کیوں؟ جاتی واد سے کوئی وکاس نہیں ہوتا ہے۔ حالات اور وقت کو فیس کر کر جو لوگ چلتے ہیں، ٹکراتے ہیں، وہ لوگوں کو بس ٹکرا ہی نہیں پڑتا ہے۔ اور جو لوگ آتے ہیں ایسے مومنٹ پر، اگر گدھا بھی ہے تو چن کر آتا ہے۔ انسان کی کوئی قدر نہیں ہے، یا انسان کی کوئی قدر نہیں ہے۔ بس ایک لہر آتی ہے، اس میں سب کے سب ختم ہو جاتے ہیں۔ تو ایسے حالات میں اب ہم کو ایسا لگ رہا ہے کہ جتنے بھی وچاردھارا کے لوگ ہیں، جتنے سماجک چھیتر کے لوگ ہیں، جتنے بھی اچھے پڑھے لکھے لوگ ہیں، بس اپنی اپنی جگہ اپنا جو بھی معاملات ہیں مضبوط کر کر، جو بھی ایسی چیزیں آتی ہے اس وقت اکٹھا ہو کر مشورہ کر کر بخلوص ایک ہو کر اگر اس کے اوپر اگر غور و فکر کریں گے تو بہتر رہے گا۔ اب راجکرن کا پیریڈ تو بس سوچنے کا رہا ہی نہیں۔
सबको समझ में आ रहा है कि आज जो भी चल रहा है सिर्फ जातिवाद चल रहा है, वो हिंदू हो मुस्लिम हो कोई भी हो, लेकिन इंसानियत को जिंदा रखने वाले वो बहुत कम लोग हैं। बस ऐसे लोगों की और हमको गौरव फिक्र कर कर फड़ी तैयार करना पड़ेगा। और जब ऐसे लोग विचारधारा के हमारे अगर एक दूसरे की हिस्सी बंद कर अगर एक मोटा एक बोलते ना समाज के लिए जो या शहर के लिए देश के लिए जो भी सोच विचार है अच्छी ख्याल रखने वाले लोग हैं, ऐसे जब इकट्ठा एक जगह आएंगे तो इंशाल्लाह तभी कुछ हो जाएगा, ऐसा हमको लगता है। बस अल्लाह हम सबकी हिफाजत करे, अल्लाह हम सबको नेक हिदायत दे, नेक तौफीक दे, नेक रास्ते दे। अल्लाह हर एक को हलाल रोजी कमा कर खा कर जिंदगी जीने की ताकत दे। अपने घरों को, मोहल्लों को, अपने शहर की, अपने देश की फिक्र कर कर चलने वाले बने। अल्लाह जमीन हमारे जितने भी कौम मिल्लत के लोग हैं, अल्लाह हम सबकी हिफाजत करे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।